अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं हुनैन बिन इमरान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जिसका नाम है हुनैन बिन इमरान। 11 सितंबर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर एक हमला होता है जिसके बाद पूरी दुनिया में हलचल मच जाती है। 9/11 हमलों के बाद अलकायदा के सीनियर तरीन रुकन उसामा बिन लादेन के नायब का एक पाकिस्तानी सहाफ़ी को फ़ोन आता है जिसमें वो कहते हैं कि अमेरिका को समझा दें कि जंग अभी शुरू हुई है, हम उनकी धमकियों से डरने वाले नहीं। ये नायब कौन थे, ये अलकायदा के रुकन कौन थे, इस वीडियो में आप जान सकेंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एमन अल जवाहिरी की, जिनको गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी हुक्काम ने अमरीकी सदर जो बाइडन की तरफ से मारने का दावा किया गया है। 9/11 हमलों के मास्टरमाइंड तस्वुर किए जाने वाले एमन अल जवाहिर को अमरीका की जानिब से मारने का दावा किया गया है, जहां वो अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में एक सेफ हाउस में मुकीम थे और उनकी फैमिली भी उनके हमरा थी। एमन अल जवाहिरी कौन थे? एमन अल जवाहिरी 19 जून 1951 में मिस्र में पैदा हुए, जो एक डॉक्टरी यानी उल्मा के घराने में पैदा हुए, जिनका पेशा तिब यानी मुआलजा था। ये घराना एक एहतराम का घराना समझा जाता था। इनके दादा राबिया अल जवाहिरी सुन्नी आलिम दीन और मिस्री तालीमात के मरकज़ अल अजहर में इमाम। इस अरसे में इनके चचा अरब लीग के एक सेक्रेटरी जनरल थे। एमन अल जवाहिरी स्कूल के ज़माने से ही मजहबी सियासत में शामिल हो गए। इन्हें 15 साल की उम्र में एक मजहबी कलदम सियासी तंजीम का रुकन बनने पर गिरफ्तार किया गया। काहिरा में तिब की तालीम के दौरान ही इनकी सियासी सरगर्मियां ना रुकी। इन्होंने 1974 में ग्रेजुएशन किया और 4 साल बाद सर्जरी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। एमन अल जवाहिरी के वालिद अद्वियात साज थे, जिनका इंतकाल 1995 में हुआ। इन्हें अलकायदा तंजीम के साबिक अमीर उसामा बिन लादेन और नायब मंसूबा साज समझा जाता था। बाज़ माहिरीन का कहना है कि अमेरिका में होने वाले 9/11 के हमले इन्हीं की मंसूबा बंदी के जरिए किए गए। अल जवाहिरी FBI यानी अमेरिका की जानिब से दुनिया की मोस्ट वांटेड लिस्ट में दूसरे नंबर पर थे, यानी उसामा बिन लादेन के बाद दूसरी मोस्ट वांटेड शख्सियत पूरी दुनिया में एमन अल जवाहिरी थे, जिनके सर की कीमत $2.5 करोड़ रखी गई थी। एमन अल जवाहिरी को 13 जनवरी 2005 पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी इलाके में निशाना बनाया गया, जहां वो बच गए, मगर अलकायदा के 4 कारकुन हलाक हो गए। हमले के 3 हफ्ते बाद उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया उस वक्त के अमेरिका के सदर जॉर्ज W बुश के नाम। वो कहते हैं कि इस कुर्राए अर्ज़ पर कोई ऐसी ताकत नहीं जो उन्हें रोक सके, फिर वो अमेरिका तो उनके आगे कुछ भी नहीं। 8 जून 2011 को अपनी वेबसाइट पर वीडियो बयान जारी करते हुए उनका कहना था कि उसामा बिन लादेन आज भी अमरीकियों के दिमागों पर सवार है। उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद अलकायदा के मरकजी कमांड की जानिब से एमन अल जवाहिरी को अलकायदा का सरबराह बनाया गया। हमला कुछ इस तरह हुआ कि इतवार की सुबह एमन अल जवाहिरी अपने अफगानिस्तान काबुल के एक सेफ हाउस में अपनी बालकनी पर आकर खड़े हुए, वहीं और एक अमरीकी ड्रोन ने उन पर हमला किया जिसमें सिर्फ उन्हीं को निशाना बनाया गया। ये एक हैरानकुन बात है कि ऐसी टेक्नोलॉजी अमेरिका की तरफ से इस्तेमाल की गई कि सिर्फ टारगेट को निशाना बनाया गया, उसके अलावा इर्द गिर्द के लोग महफूज रहे। यानी हम इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि उस सेफ हाउस में उनकी अपनी फैमिली भी मौजूद थी, उनका ख़ानदान भी मौजूद था, मगर वो तमाम के तमाम महफूज रहे। सिर्फ और सिर्फ एमन अल जवाहिरी हलाक हुए उस निशाने की जद में आकर। इससे पहले अमेरिका पर यह तनकीद होती रही है कि वो जब ड्रोन हमले करता है तो उसमें बेगुनाह अफराद की जानें जाती हैं, मगर ये अपनी नौइयत का एक अनोखा वार था, एक अनोखा हमला था जिसमें सिर्फ एमन अल जवाहिरी को निशाना बनाया गया। और ये अमेरिका का ड्रोन हमला पूरी दुनिया में ज़ेर बहस है, इसी वजह से कि ये कैसा ड्रोन हमला था कि जिसमें एक ही टारगेट को निशाना बनाया गया और उसमें एक ही टारगेट आपकी अप्रोच में आया। अब ये हमला हुआ भी है या नहीं हुआ, इसमें अफगानिस्तान की जानिब से ये बयान दिया गया है कि हमला हुआ है, लेकिन अल जवाहिरी पर हुआ या नहीं हुआ ये कुछ नहीं कह सकते। बीबीसी ने वहां जाने की कोशिश भी की, लेकिन बीबीसी को वहां जाने से रोक दिया गया और कहा गया कि वहां ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको दिखाया जाए।
اب افغانستان اس لائحہ عمل پر بیٹھا ہے، اس لائحہ عمل پر اجلاس کر رہا ہے کہ کیا امریکہ کو اس بات کا جواب دینا چاہیے کہ انہوں نے سرحدی حدود کی یا دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے اور افغانستان میں ڈرون حملہ کیا ہے۔ امریکی قومی سلامتی کے اسٹریٹجک کمیونیکیشن کے کوارڈینیٹر جان کربی نے کہا ہے کہ ہمارے پاس ان کی موت کا ڈی این اے ثبوت تو نہیں، مگر بصری شواہد اور دیگر شواہد ہمارے پاس موجود ہیں جس سے ہم یہ تصدیق کرتے ہیں کہ ایمن الظواہری نہیں رہے، یعنی القاعدہ کے چیف اس دنیا میں نہیں رہے۔ امریکی انٹیلیجنس کے ایک اہلکار کے مطابق ایمن الظواہری جس سیف ہاؤس میں مقیم تھے وہ حقانی نیٹ ورک کے سابق مشیر کا گھر تھا۔ یعنی یہاں سے یہ بات بھی زیر بحث آ سکتی ہے کہ جہاں دوحہ معاہدے میں یہ بات مانی گئی تھی کہ امریکہ افغانستان کی سرزمین امریکہ یا اس کے اتحادیوں کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، لیکن وہی حقانی نیٹ ورک جو امریکہ کے خلاف ہے، وہی حقانی نیٹ ورک جس کو کالعدم کہا جا چکا ہے، اسی کے سیف ہاؤس میں ایمن الظواہری مقیم ہے۔ یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ امریکہ کی اس تصدیق کے بعد کئی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ یہ کس طرح کا ڈرون حملہ تھا کہ ایک ہی کو مارا گیا، ایک ہی ٹارگٹ ہوا۔ چلو اگر مار بھی دیا گیا تو اس کی لاش کہاں گئی؟ اس حملے کی خبر ہزاروں میل دور بیٹھے جو بائیڈن کو تو اگلے ہی لمحے مل گئی، مگر افغانستان میں بیٹھے طالبان حکومت کو اس حملے کی خبر تک نہ ہوئی۔ طالبان کا مزید کہنا تھا کہ اس حملے کے بارے میں ہم ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے اور حملہ ضرور ہوا ہے مگر ایمن الظواہری پر ہوا یہ نہیں کہہ سکتے۔ بائیڈن انتظامیہ کا کہنا تھا کہ حملہ تو ہوا ہے، ایمن الظواہری ہلاک بھی ہوئے ہیں۔ تو جب ان سے سوال کیا گیا تو ان کی فیملی کا کیا بنا، ان کی فیملی کو نشانہ بنایا گیا نہ چھوڑ دیا گیا، تو اس کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ ہمارے حملے کے فوراً بعد حقانی نیٹ ورک کے پرتشدد کارکنان وہاں پہنچے جن کو اس حملے سے علم ہو چکا تھا، انہوں نے ایمن الظواہری کی پوری فیملی کو وہاں سے نکال دیا۔ پوری دنیا میں یہ سوال اٹھ رہے ہیں کہ یہ آپریشن کیسے کامیاب ہوا، آیا یہ آپریشن ہوا بھی ہے یا نہیں ہوا، یا اس کی اسٹریٹجیز کیا بنائی گئی تھی، یا اس کو کب سے پلان کیا جا رہا تھا۔ مگر امریکی حکام کی طرف سے اس بات کی تصدیق کر دی گئی ہے کہ ایمن الظواہری ہلاک ہو چکے ہیں، مگر وہ کس طرح ہلاک ہوئے، کون سا میزائل فائر کیا گیا یا کون سا ڈرون استعمال کیا گیا، اس بات کا کوئی جواب نہیں دے پا رہا۔ اور جس وقت یہ حملہ ہوا اس دوران پورے افغانستان یا پورے کابل میں امریکہ کا کوئی اہلکار موجود نہیں تھا، لیکن ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا کہ الظواہری کی لاش کا کیا ہوا۔ جو بائیڈن کے مطابق، امریکہ کے مطابق، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے الظواہری کی لاش کو لینے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ حالانکہ جب اسامہ بن لادن کو مارا گیا تھا، اسامہ بن لادن کو ہلاک کیا گیا تھا، تو اس وقت ان کی لاش، اسامہ بن لادن کی لاش سمندر برد کر دی گئی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ کوئی ان کا مقبرہ نہ بنا دے۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کو خبردار کر دیا ہے کہ وہ پوری دنیا میں جہاں جہاں امریکہ کے اتحادی ہیں یا خود امریکہ میں وہ ہوشیار رہیں، کیونکہ اس عمل کا رد عمل ضرور آ سکتا ہے القاعدہ کی طرف سے۔ محکمہ خارجہ کے مطابق انہوں نے اپنے جتنی بھی ایمبیسیز پوری دنیا میں ہیں ان سب کو ایکٹیو کر دیا ہے، ان سب کو یہ ہدایات جاری کر دی ہیں کہ وہ تیار رہیں، کیونکہ القاعدہ یا دوسری شدت پسند تنظیم امریکہ پر حملہ کرنے پر اکسا سکتی ہے۔ ایمن الظواہری کی موت کی اطلاع امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے خود پریس میں آ کر دی۔ ان کے اس پورے خطاب میں سب سے قیمتی الفاظ یہ تھے کہ اگر آپ ہمارے لوگوں کو نقصان پہنچائیں گے تو آپ دنیا میں کہیں بھی چھپ جائیں، ہم آپ کو وہاں سے نکال لیں گے۔ اسامہ بن لادن کے ساتھ بھی آپ نے دیکھا کس طرح ہوا، ایمن الظواہری کے ساتھ بھی جن کی موت کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، آیا یہ دعویٰ سچ ہے یا جھوٹ، یہ ایک دوسری بحث ہے۔ حقیقت کیا تھی ہم نے آپ سے شیئر کر دی۔